हेलो सलाम अलैकुम हाजी। वालेकुम अस्सलाम अदा सही तकड़ा ही ठीक है? अल्लाह दा एहसान है। तो ठीक है वैसे खैर है। अल्लाह दी रहमत है। अच्छा हाजी पैसे भिजवावे आ कर दिया मैं तंग की तिकड़न। कहना करदा है दा वह यार दुकान वाला सौदे नहीं देना, आटा चाची कना चक्किया लेकिन वो आटा नहीं देना। ते पता था घा दे बक माल के घा की दाद उनके पैसे देवणन। मैं तो खाली चाकना खुदा दा बंदा पैसे भेज। कम दे हालात कहनी जिया दा जिया मसला कहनी मैं वाला तरतीब करवेना। अब मैं तेरी इंतजार है चाह सवेरे लाजमन भेज छोड़ी पैसे मेरो। जिया जिया जरूर जरूर सही जरूर। हाँ ठीक है ठीक है। हाय हाय रिश्तेदारें के रांदा से कम हा कहना ओ इंजरा ना उन्हें के हाडी वाली दे रूम किराया दे कम होवे तो देऊं आगे 8 लाख भर के आए हैं। रिश्तेदार ने आसरे ते भी असां ते हैं पाकिस्तानी परदेस असां हैं साडे वास्ते नमी जा है कम भी ये देसन उन्हें आसरे दीते ने कम दरे हुण 1 महीना सारा ते हांडी वाली नहीं से दी रूम किराया नहीं से घरों काट छोड़े ने हुण घर लेना फोन अंदा खड़े कम दे हालात ही कहनी क्या करा मैं परेशान है सवेरे पठने। हाय हाय मेरा मालिका कोई सबब बना तेरा आसरा है इतना है रिश्तेदार ने आसरा किते से सिद्ध नहीं था उन्हें जरा ना धक्के मार के काट छोड़े तेरा आसरा है कोई सबब बना हुण किथा सुमू किंजा वेला रात दे किडे वंजा मैं अल्लाह कोई सबब बना तू गफूर रहीम ही तेरा आसरा है तू नहीं में छोड़ा ना कहीं को मेरा मालिका मदद फरमा। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम सही क्या हालत है? तकड़ा ही ठीक है? अल्लाह दा एहसान है तो ठीक ही खैर है। लगता था पाकिस्तानी भी खैर है, क्यों परेशान था दी? यार परेशानी वडी है हुक्म कर बस खैर अल्लाह ताला करम करे सी मेहरबानी तदी टेंशन नहीं गिनी। दस दस कई परेशानी दस। खुदा परेशानी ये है रिश्तेदार ने आसरे दे वीजा घन के आए हैं। अच्छा इडो रिश्तेदार को आए हैं महीना एक तक कम ते नहीं पठिया अच्छा ओ आदन भी ये है नवा बंदा हाँ कम ते नहीं सु कम सारा गुदना निकल सी अच्छा उन्हें को कम दिया आई कम ते ना नहीं देन हाँ अगले हफ्ते अच्छा इंड ये आता है उन्हें के भी हुण रूम किराया दे हाँ हांडी वाली दे तेरा था ठेका तो नहीं चाहता अच्छा मैं कि यार काम तो तुसा नहीं बना तुसा मैं को नीता नहीं हाँ मैं को तो ब्याह मैं तो कहीं को नहीं मैं जानदा सही है ते हुण मैं तो अपने किराया किथों आना देवा अच्छा अदा उन्हें भी काट छोड़े घरों हुण ये सोचे ना वदा ऐसा वेला रात दा है किथा वंजा यार तू क्या रो करा? ना तू टेंशन ना कर अल्लाह मेहरबानी करे से तू घबरा ना मेरा भाई है एक ठीक है ना वो कम करने अच्छा मुझे अपनी कंपनी है कम दी माशाल्लाह जब गेंद अच्छा लो थी तनख्वाह भी अच्छी दे सकते को माशाल्लाह रिहाइश भी दे सकते को रोटी पानी हर से फाइनल दे सकते को हुण रोटी खाधी वदी यार बस मैं क्या खाऊं जमीर इजाजत नहीं देना ही शायद ही अच्छा आते गेंद लो हाँ तू टेंशन ना कर तू आपे मेरे तू मेरे वास्ते फरिश्ता बन के ही अल्लाह खैर कर अल्लाह तेरे जज़ाए खैर देवे टेंशन नहीं गिने बस। चलो आज सब लेट थी गए। अस्सलाम वालेकुम गोदा। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आदा क्या हाल है? तकड़ा ठीक ठाक। गरीब बिराए मुसाफिर है यानी कि परदेस आए होते इनको कितना जार टिकट कम का नहीं लगा अच्छा ये वदा ही था रोड दोते ठीक है रात दा टाइम ही मैं को टकरिया मैं को गिना मेहरबानी करो यार तू को कम दो कोई मसला क्या नहीं आपने कहने काम क्या है भाईजान हाय साहब काम तो पे असां ने ते लेकिन भाईजान तुसा कने कोई है कोई हुनर कोई जय सिंह जय मैं ऑफिस दा काम जानदा सी मेरी तालीम कंप्यूटर दा काम होवे मसला कहनी से अच्छा जे जा काम होवे मसला कहनी बाकी मैं हूं कंप्यूटर दा काम जानदा तो आकने उसी ते ता सुभान अल्लाह से अच्छा जय चलो मसला क्या नहीं भाईजान तुसा टेंशन ना गिनो जय ते अल्लाह खैर करे तो किवें मसला क्या बने तो नाल क्या मतलब हुन आए जो काम करे आवे ठीक है जय जय ना सी मैं टेंशन ना गिनो पानी पियो तो कोई मसला क्या नहीं काम तो मिले सी इंशाल्लाह हाय साहब ने काम तो दे रहे सन जज़ाकल्लाह खैर हाय साहब ने गपशप लाओ तो काम मिले सी इंशाल्लाह जय बहुत बहुत शुक्रिया सही जज़ाकुमुल्लाह खैर कोई गल तो नहीं सारी मुश्किल आसान की थी अल्लाह पाक मसला नहीं खुश रखे सही जरूर इंशाल्लाह आबाद और शाद रहो थोड़ी माशाल्लाह अगर दसो कंपनी दा नाम क्या है सी थोड़ी दा अपना ग्लोबल कंपनी का नाम है से इंशाल्लाह तो काम मिले सी कोई मसला क्या नहीं हाई साहब ने तो काम ला सन तो साडे सारे ने कोई तुम्हारी तालीम है या उनके बाद तुसा कोई हुनर जान दे तो काम ते ला सन ऑफिस दा काम अगर मेरे अंदर ता सुभान अल्लाह जी तो ला सन जेड़ा काम हो सी इंशाल्लाह तो दे सन कोई मसला नहीं जज़ाकल्लाह सही अच्छा भाईजान तुसा हाल लेने पे आवे अपने इथा कर पहुंच जो आए तो काम क्या करने पे आवे पहले यार असल मैं तो उड़ा स्टोरी लंबी है सी मैं मुख्तसर करे दा मैं आया
ویزا گھن کے تے رشتہ دار نال الائی کھڑا سے انہیں تھوڑی تعلیم ہے پئی تو صحیح تھا آؤ انشاءاللہ کام درے ہے میں دا ویزا گدے نہیں تھا میں آ گیا لیکن جرا نا اتھا جلے آئے ہیں او بلا آدھے ہیں بھئی کوئی آدھا اوبا گھنے سے تک اوبا گھنے سے مختصر ہے میں 2 مہینے بیٹھا رہ گیا پیچھے آ کے روم کرایہ دے ہانڈی والی دے میں ایک جی کم تو تسا نیتا نہیں میں ہانڈی والی کتھوں آنا دے ماں اڈو بھرا دا گھروں فون نہیں آندا تو پتہ ہے پاکستان دے حالات کی میں اے صورتحال اچھا بھائی جان تو پریشان نہ تھی وہ اللہ خیر کرے اچھا نصیر بھائی تو صحیح میں کرو سویلے جڑا نا بھائی جان کو گھنے بھائی تھی کر اپنا گلوبل ساری اپنی کمپنی ہے ٹھیک ہے اتیں کرا ونجے والا بھائی جان دا مسئلہ کہہ نہیں کام میں سٹارٹ کر دے سوں چلو میں کو رات کے میں اپنے روم تے مسئلہ کہہ ہاں آج ہی کو جڑا نا اپنی بلڈنگ تے کو ہر سے دیسا میں کو سویرے تو مہربانی کرا جڑا نا کو کام تے لازم سر مسئلہ کہہ نہیں نو ٹینشن ایزی تھی وہ تے پریشان تھی نا بھائی جان تو ایزی تھی وہ کمال مہربانی ہے صاحب اساں تورے پیارے بھائی ہیں تورے رشتہ دار کہن سے پریشان نہیں تھی ہونا جزاک اللہ خیر سے بہت بہت شکریہ اللہ تعالی جزاک خیر دے ویسے آمین بڑی خوشی تھی ہے آمین ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے خدا سے بہت ٹھیک ہے اللہ تو خوش آج لو روم تے جی حسن ٹھیک ادا سہی ماشاءاللہ بندے ڈاڈے چنگے ہیں سی ماشاءاللہ حاجی صاحب بھی گودا تھوڑا ہی بڑے اخلاقی ہیں سی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا انسان ہے اخلاق دا اچھا ہے اور ہندی جڑی دوسری کمپنی ہے نا اپنا گلوبل اچھا کمپنی دا نام اپنا گلوبل ہے اپنا گلوبل بہت نائس بندہ ہے تے کام بھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہی کرے کوئی بندے کرے کوئی دھوکا کرتی سے ہی بندے کرے ماشاءاللہ کہ تو پتہ ہے نا والا تنخواہ نہیں ملتا پریشانی بڑھ نہیں گئی ہے نا نہیں نہیں جڑا بندہ ہی کرے ویزا گن دندے نا وہ تنخواہ ہی دیندے رہائش بھی دیندے بہترین کرتے ماشاءاللہ نہ اخلاق ڈاڈا چنگا سی بہت اچھے انسان تو ٹینشن نہیں کرنی رات سوم سویرے تک میں گھنٹہ جلدا بھائی صاحب کنے اللہ دا شکر ہے یا رب تیرا شکر ہے ایک دروازہ بند کے تے 100 دروازے کھول گئے اللہ آپ نے اندر آپ نے السلام علیکم بھجن کیا حال ہے السلام علیکم بھجن کیا حال ہے خیریت ہے ٹھیک ہے الحمدللہ نصیر بھائی تورا جوان پریشان تھا ودا ماشاءاللہ پڑھیا لکھا بندہ ہے ساکو ہے بندے ضرورت ہے یہ کم ہے یہ کرسی ہے یہ آفس ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے بھائی جان ماشاءاللہ جی اپنے تھک کر باؤ جی جی 8 گھنٹے تھوڑی ڈیوٹی ہے اپنی ڈیوٹی کرو والا سے کو اپنی سیلری گنو تے اپنے رشتہ داروں کو شیشہ دکھاؤ ٹھیک ہے ایک دروازہ بند 100 دروازے کھلے الحمدللہ ہاں باقی بہت سارا سی بہت تھوڑی بھی مہربانی اچھے بندے بھی ہیں تھوڑی مہربانی ہے جی اسی بالکل دنیا کے اچھے بھائی بندے جان جان سارے کنے اسا تو کام دیکھتے سے بھائی جان تو کام داری تے الحمدللہ سب کو یہ خوشی ہے الحمدللہ الحمدللہ تو ایک اپنا روزگار کرنے پہ اپنے بچیاں واسطے پردیس آئے ہیں سب کو یہ خوشی ہے کہ تو ایک روزگار لگ گئے الحمدللہ باقی تو اپنا کام سنبھالو اچھے نیت نال کام کرے سے انشاءاللہ اللہ پاک تو ترقی دے سی انشاءاللہ سے انشاءاللہ میرا اپنا کام ہے سی ہاں اوکے کرو تو اپنا کام جاری رکھو اور جانو اسا جلو ہاں سب دیر تھی کہ اسا والا ہن کام سنبھالنا ہے اوکے کرتے ٹھیک ہے جی جی ضرور ضرور بہت شکریہ اچھا بھیجان کام دا ماشاءاللہ تیرا اوکے تھی گیا الحمدللہ تے گلا نہیں کروانا میرا انشاءاللہ سے کام اپنے ٹائم تے ڈپٹی دے یہ کام بھی کرنا انشاءاللہ سے میں کو گلا نہ ہوئے انشاءاللہ سے خوش تھے سر انشاءاللہ تو آپ کو آکسن بیا بندہ ہی ہو جانا کو دے ہاں انشاءاللہ ٹھیک ہے بھیا تو اپنا کام تو میں لینا ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ تھینک یو سو مچ ٹھیک ہے تھینک یو سو مچ ماشاءاللہ تبارک اللہ یا رب تیرا شکر ہے الحمدللہ عزت نوازی او بھی دور ہا او بھی ٹائم ہا رشتہ دار ویزا گدے سڑوائے کم نہیں دیتا تڑا چھوڑے نے آکنے روم کرایہ دے ہانڈی والی دے نہ تو نکل یہ بھی ٹائم ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سبب بنائے ایک دروازہ بند ہے تو 100 دروازہ کھلے یہ بزرگ نے مثال سچی ہے